अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत व आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक-ठाक। बहुत से लोगों ने सब्सक्राइब किया है, जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत-बहुत शुक्रिया, और जिन लोगों ने नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, और हर कोई लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स भी लिखिए। तो चलते हैं हमारी कहानी के अगले मोड़ पर, देखते हैं आगे क्या हुआ। मेरा अंदाज़ा 100% सही निकला। इस्तेग़ासा की जानिब से जो गवाहों की फ़हरिस्त अदालत में दायर की गई थी, उसमें शाहीन ट्रेडिंग कंपनी और बुखारी इन्वेस्टर्स के रूहे रवा अशफाक बुखारी का नाम भी शामिल था। गोया सारा ड्रामा ही बुखारी एंड मिर्ज़ा कंपनी का रचाया हुआ था। अदालती कार्रवाई शुरू हुई तो इस्तेग़ासा की जानिब से सबसे पहले शाहनवाज़ यानी शहबाजी को गवाही के लिए पेश किया गया। उसने सच बोलने का हल्फ उठाने के बाद अपना बयान कलमबंद करा दिया। फिर वकील इस्तेग़ासा विटनेस बॉक्स के करीब चला गया और उसने कुछ इस अंदाज में जरा का आगाज़ किया। मिस्टर शहबाजी, तुम गाड़ी के बाजियाबी के सिलसिले में अकेले ही ज़ोहरा बेगम के घर जाते थे या तुम्हारे साथ कोई और भी होता था? मेरे साथ कंपनी का एक नुमाइंदा शहजाद भी वहाँ शहबाजी और शहजाद से खालिद बारी के घर पर मैं एक बार मिल चुका था, इसलिए वो दोनों मेरे लिए और मैं उनके लिए अजनबी नहीं थे। शहबाजी मुझे अदालत में एक वकील के रूप में देखकर हैरान तो बहुत हुआ, मगर उसने अपनी हैरत को कामयाबी से छुपा लिया। और कुछ ना हो, लेकिन इन लम्हात में उसे ये धड़का ज़रूर लगा हुआ था कि मैं कहीं वो कैसेट बतौर सबूत अदालत में पेश न कर दूं, जिसमें उसकी खुल्लम खुल्ला बदमाशी के सबूत रिकॉर्ड किए गए हैं। अगरचा मैंने खालिद बारी और उसके घर वालों को इन गुंडों के शर से महफूज रखने के लिए वो टेप रिकॉर्ड वाला झूठ बोला था, ताहम शहबाजी को इस हकीकत का इल्म तो नहीं था ना। वैसे भी वो इस वक्त निहायत ही शरीफुन नफ्स इंसान होने की अदाकारी कर रहा था। ये वही शहजाद है ना जो काका के नाम से भी जाना जाता है? वकील इस्तेग़ासा ने पूछा। जी हाँ, ये बिल्कुल वही है, वो जल्दी से बोला। तुम लोग जब गाड़ी लेने मिसिस ज़ोहरा के घर जाते थे तो तुम्हारे साथ वहाँ क्या सुलूक किया जाता था? वकील इस्तेग़ासा ने पूछा। जनाब, पहले तो ये लोग बहानेबाज़ी से काम लेते रहे, वो फरियादी लहजे में बोला। कभी ज़ोहरा बेगम घर में नहीं होती थी, कभी उनकी तबीयत ठीक नहीं होती थी, और कभी कोई बहाना और कभी कोई बहाना। इस दौरान हम लोग प्यार से इन्हें हालात की नज़ाकत के बारे में बताते रहे, लेकिन हमारी कोई बात इनकी समझ में नहीं आई। क्या कभी मिसिस ज़ोहरा बेगम खुद भी आप लोगों के सामने आईं? कभी नहीं, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। हमेशा इनके बेटों से ही मुलाकात हुई। क्या इन लोगों ने आप लोगों से मारपीट भी की? वकील इस्तेग़ासा ने चुभते हुए लहजे में पूछा। जी हाँ, वो मासूमियत से बोला। जब आखिरी मर्तबा हम इन्हें समझाने की कोशिश की तो उन्होंने अपने 2 दोस्तों की मदद से हम पर चढ़ाई कर दी। हम इस किस्म की सूरत हाल के लिए तैयार नहीं थे, लिहाजा उन्होंने हमें खूब मारा पीटा और धमकी भी दी। और अगर हम इन्हें धमकी दी कि हम अगर दोबारा इनके घर के सामने दिखाई दिए तो ये हमें जान से मार डालेंगे। लम्हाती तवक़्फ़ुफ़ करके उसने गहरी सांस ली, फिर झुरझुरी लेते हुए बोला। उसके बाद ही से मिर्ज़ा साहब ने कानूनी चाराजोई का रास्ता इख्तियार किया और आज ये केस अदालत में है। तो आपको ज़द-ओ-कूब करने वाले कुल 4 अफ़राद थे? वकील इस्तेग़ासा ने पुरख़याल अंदाज में कहा। 2 मिसेस ज़ोहरा के बेटे और 2 उनके दोस्त। वो दोनों दोस्त आपके लिए अजनबी थे? जी, हमने इन्हें पहले कभी नहीं देखा था, गवाह ने जवाब दिया। अगर वो दोबारा आपके सामने आ जाएँ तो क्या आप उन्हें पहचान लेंगे? जी बिल्कुल पहचान लेंगे, गवाह ने इस बात में गर्दन हिला दी। वकील इस्तेग़ासा ने मज़ीद 2-3 ज़मनी सवालात के बाद जरा ख़त्म कर दी। मैं जज की इजाज़त से विटनेस बॉक्स के पास चला गया। चंद लम्हात तक मैं गवाह की आंखों में देखता रहा, फिर अपनी जिरह का आगाज़ करते हुए कहा। शहबाजी, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे हम पहले भी कभी मिल चुके हैं। क्या आपको ऐसा नहीं लगता? नहीं, बिल्कुल नहीं, वो क़तई अंदाज में बोला। आप मेरे लिए वैसे ही अजनबी हैं जैसे वो 2 अफ़राद थे जिन्होंने मिसेस ज़ोहरा के बेटों के साथ मिलकर हमें ज़द-ओ-कूब किया था। ओके, मैंने बेपरवाही से कंधे उचकाए। आपसे तुम पर आते हुए शहबाजी, क्या ये दुरुस्त है कि तुम मिर्ज़ा यासिर बेग के लिए काम करते हो? जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त है। उसने इस बात में सर हिलाया। तुम्हारा सेठ यासिर बेग किस किस्म का बिज़नेस करता है? मैंने पूछा। एक लम्हे के लिए उसके चेहरे पर उलझन के आसार पैदा हुए, फिर वो संभले हुए लहजे में बोला। मिर्ज़ा साहब किस्तों पर सामान फ़रोख्त करते हैं। किस्तों पर सामान फ़रोख्त करते हैं? मैंने उसी के अल्फाज दोहराते हुए पूछा। मसलन किस किस्म का सामान? पंखे, इस्त्रियाँ, एयर कंडीशन और
और कारें, मैंने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही कह दिया। जी हाँ, वो जल्दी से बोला। वो किस्तों पर गाड़ियाँ भी फ़रोख्त करते हैं। मिर्ज़ा किस नाम से बिज़नेस करते हैं? वो अपने ही नाम से बिज़नेस करते हैं, उसने गोल-मोल जवाब दिया। मैंने उनकी कंपनी का नाम पूछा है, मैंने तेज़ लहजे में इस्तफ़सार किया। जी, मिर्ज़ा एंड कंपनी के नाम से। ये नाम गवाह ने नज़रियाए ज़रूरत के तहत फ़ौरी तौर पर घड़ा था, वरना इस नाम की किसी कंपनी का मिर्ज़ा यासिर बेग के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं हो सकता था। मेरी तहक़ीक़ के मुताबिक मिर्ज़ा का बाकायदगी से कोई बिज़नेस नहीं था, वो 72 किस्म के उल्टे-सीधे धंधों में भी टांग फँसाए बैठा था। पर ये किस्तों की गाड़ियाँ फ़रोख्त करने का बिज़नेस हाल ही में उसके हत्थे चढ़ा था। शहबाज़ी, अगर तुम्हारा सेठ लोगों को किस्तों पर कारें फ़रोख्त करता है तो उसने कहीं न कहीं शोरूम भी बना रखा होगा। मैंने तेज़ नज़रों से उसे घूरते हुए कहा। शोरूम तो कोई नहीं है जनाब, वो गड़बड़ाए हुए लहजे में बोला। और मिर्ज़ा एंड कंपनी का दफ़्तर कहाँ पर वाक़ है? जी, दफ़्तर भी नहीं है। उसकी उलझन दोगुना हो गई। तुम्हारे सेठ ने न कोई दफ़्तर बना रखा है, न कोई शोरूम है। मैंने तंज़िया लहजे में पूछा। फिर वो क्या हवा में बिज़नेस करता है? जी, हम घर से कारोबार करते हैं। किसके घर से? मिर्ज़ा साहब के घर से, उसने बताया। पक्का? जी, एकदम पक्का। वो अपने अल्फ़ाज़ में एतमाद भरते हुए बोला। मैंने सवाल का ज़ाविया तब्दील करते हुए पूछा, शहबाज़ी, तुमने कहाँ तक तालीम हासिल कर रखी है? जी, मैं 12 जमातें पढ़ा हुआ हूँ, वो फ़ख्रिया लहजे में बोला। अंग्रेज़ी की तहरीर भी बआसानी पढ़ लेता हूँ। वेरी गुड, मैंने सराहने वाले अंदाज़ में कहा। फिर पूछा, तुमने मैट्रिक किस साल में किया था जनाब? ख्वाहिश तो मेरी बहुत थी कि मैट्रिक करूँ, मगर घर के माली हालात ने उसकी इजाज़त नहीं दी। वो मिस्कीन सूरत बनाते हुए बोला। इसलिए ये मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी। अदालत के कमरे में एक शोर सा उठा। गवाह के अहमकाना जवाब पर वहाँ मौजूद लोग आपस में चहमगोइयाँ करने लगे थे। गवाह की समझ में नहीं आया कि वहाँ कौन सा बम फूट चुका है। अलबत्ता वकील इस्तिगासा मुझे खासा नर्वस दिखाई दे रहा था। मैंने गवाह की आंखों में झांकते हुए हमदर्दी भरे लहजे में सवाल किया, अगर तुम्हें ज़िंदगी ने मौका दिया और माली हालत अच्छे हुए तो तुम मैट्रिक करने के बारे में सोचोगे? जी हाँ, क्यों नहीं, वो बड़े जोश से बोला। ये तो मेरी देरीना ख्वाहिश है। अदालत के कमरे में एक बार फिर हल्के फुल्के कहकहों की मखसूस आवाज़ भी सुनने को मिली। यह हाज़िरीन अदालत का खराज तहसीन था। ऑर्डर ऑर्डर, जज ने अपनी मखसूस आवाज़ में कहा। अदालत के वक़ार का लिहाज रखा जाए। एकदम चारसू खामोशी छा गई। मैं दोबारा गवाह से लिपट गया। शहबाज़ी, तुम्हारा सेठ नई गाड़ियों का बिज़नेस करता है या पुरानी गाड़ियों का? नई गाड़ियों का, उसने एतमाद से खाली लहजे में जवाब दिया। इस वक्त तुम लोगों के स्टॉक में कुल कितनी गाड़ियां हैं? 7-8 तो होंगी, वो जुज़बुज़ होते हुए बोला। उसकी आंखें और चेहरे के तासुरात साफ चुगली खा रहे थे कि वो सरासर दरोगोई से काम ले रहा है। मैंने उसे कास्टिक सोडे से धोने का अमल जारी रखते हुए पूछा, सेठ साहब की ये हाजिर स्टॉक गाड़ियां इस वक्त कहाँ खड़ी हुई हैं? वो मेरे पैदे पे चुभते हुए सवालात से खासा परेशान हो चुका था। इस पर हाज़रीन के तमस्खुराना अंदाज़ ने इसे अच्छा खासा नर्वस कर दिया था। लिहाजा मेरे सवाल के जवाब में वो झुंझला कर बोला, गाड़ियों को कहीं भी खड़ा किया जा सकता है। आप तो ख्वाह-मख्वाह बाल की खाल निकाल रहे हैं। मेरी बात कान खोलकर सुनो मिस्टर शहबाज़ी, मैंने गवाह की जानिब उंगली उठाकर वार्निंग देने वाले अंदाज में कहा। मैं ख्वाह-मख्वाह कोई काम नहीं करता। सच्चाई को अदालत के सामने लाने के लिए बाल की खाल तो क्या, मैं तुम्हारी खाल भी खींच सकता हूँ। वो कदरे सहम कर वकील इस्तिगासा की जानिब देखने लगा। इससे पहले कि वकील इस्तिगासा उसकी मदद को दौड़ता, मैंने तेज़ लहजे में पूछा, मेरे सवाल का जवाब दो। तुम्हारे सेठ की गाड़ियाँ इस वक्त कहाँ खड़ी हैं? उनके घर पर, वो जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोला। घर का एड्रेस क्या है? जी, एड्रेस मुझे नहीं मालूम। रास्ता मालूम है? मैंने जारहाना अंदाज में पूछा। जी नहीं, उसने नफ़ी में गर्दन हिला दी। मैं कभी सेठ के घर नहीं गया। वो मुसलसल झूठ बोले जा रहा था। इस बात का जिस समय तमाम हाज़रीन अदालत को भी अच्छी तरह पता था। चोर को उसके घर तक पहुंचा कर आना चाहिए कि मिज़्दाक़, मैंने ताबड़तोड़ हमलों का सिलसिला जारी रखते हुए पूछा। तुम्हारे सेठ का कोई दफ्तर नहीं, तुमने उसका घर भी नहीं देख रखा है, फिर किस तरह वो अपने मुलाजिमों से राब्ते में रहता है? तुम उससे किस तरह अहकाम लेते हो? सेठ साहब हमसे कहीं भी मिल लेते हैं, वो ढिठाई से बोला।
कभी कहीं माशाअल्लाह, मैंने तंज़िया अंदाज में कहा। तुम्हारा बॉस तो बड़ी खूबियों का मालिक है। मैंने चलते फिरते पुर्ज़ा किस्म के लोग तो देखे थे, पर चलता फिरता कारोबारी सेठ पहली बार देखा है। मज़े का है। इस मौके पर वकील इस्तिग़ासा ने गवाह की हिमायत में कहा, जनाब आली, मुद्दई किसी एक जगह पर बैठकर बिज़नेस करता है या उसका नेटवर्क ऐसा है कि उसे चलते फिरते हैंडल करता है, ये ज़ेरे समाअत केस का इशू नहीं है। मेरे फाजिल दोस्त उल्टे सीधे सवालात करके इस्तिग़ासा के मुअज़्ज़िज़ गवाह को परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं। जज ने मेरी जानिब देखते हुए कहा, वकील साहब, आप मुद्दई मिर्ज़ा यासिर बेग के तरीक़ा कारोबार पर कोई फ़िलहाल बहस न लाएं। जो हुक्म जनाब आली, मैंने तस्लीम सर खम करते हुए कहा। जज की हिदायत पर वकील इस्तिग़ासा ने फातिहाना अंदाज में मेरी जानिब देखा, जैसे उसने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे डाला हो। मैं इसकी अक़ल पर दिल में मातम करते हुए गवाह की जानिब मुतवज्जा हो गया। तो मिस्टर शहबाजी, तुम्हारे बयान के मुताबिक तुम्हारा सेठ 7-8 गाड़ी अपने घर के बाहर खड़ी करता है। जी हाँ, उसने बेधड़क जवाब दिया। मैंने पूछा, क्या मिर्ज़ा यासिर बेग का इतना बड़ा घर है कि वहाँ बैक वक्त 8-10 गाड़ियाँ खड़ी रखी जा सके? मेरा मतलब है, एक आध गाड़ी तो उन्होंने अपने इस्तेमाल के लिए भी तो रखी होगी ना? जी हाँ, उन्होंने अपनी ज़ाती गाड़ी का भी वो रखी हुई है। वो रवा रवी में बोल गया। और जहाँ तक बाकी 7-8 गाड़ियों का ताल्लुक है, तो उनमें से 3-4 उनके घर के अंदर खड़ी रहती हैं, बाकी घर के बाहर की दीवार के साथ लगी हुई खड़ी रहती हैं। क्या आप मौजूद अदालत को ये बताना पसंद करेंगे कि मैंने निहायत अदब के साथ सरसराती हुई आवाज़ में पूछा, जो गाड़ी सेठ मिर्ज़ा यासिर बेग के इस्तेमाल में है वो कौन सी है, उसका मेक क्या है और वो कितने सीसी की है? उसके चेहरे का रंग उड़ गया। बेहद परेशानी के आलम में बोला, मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं। तुम्हें सब पता है, मगर तुम बताना नहीं चाहते। मैंने जारहियाना लहजे में इस्तफसार किया। सिर्फ इतना बता दो कि कितने झूठ बोलोगे। मैंने अभी तक कोई झूठ नहीं बोला है। उसकी ढिठाई काबिल-ए-दीद थी। अदालत में एक बार फिर खुसुर-फुसुर की आवाज़ें उभरने लगीं। चुनांचे जब जज को अपने मखसूस ऑर्डर से एक दफ़ा फिर हाज़रीन अदालत को खामोश कराना पड़ा। इसके बाद वो गवाह की जानिब देखते हुए खफगी आमेज़ अंदाज में बोला, तुमने पे दर पे जितने सच और जितने झूठ बोले हैं, वो सब अदालत के रिकॉर्ड पर आ चुके हैं। तुम्हारे हक़ में यही बेहतर है कि जो भी बोलो खूब अच्छी तरह सोच कर समझ कर बोलो। फिर जज ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, बेग साहब, प्लीज़ प्रोसीड। मैं गवाह की जानिब मुतवज्जा हो गया। मिस्टर शहबाजी, तुम अपने सेठ के लिए किस किस्म की खदमात अंजाम देते हो? उसने सवालिया नज़रों से मेरी तरफ देखा। मैंने वजाहत करते हुए कहा, मतलब ये कि सेठ की कंपनी में तुम किस ओहदे पर कायम हो? मैं किस्तों की वसूली के लिए जाता हूँ, उसने जवाब दिया, या फिर अगर किसी गाड़ी का कब्ज़ा लेना हो तो सेठ मुझे भेजता है। गोया तुम सेठ के कलेक्शन एंड रिकवरी ऑफिसर हो। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। पता नहीं मेरी बात उसके पल्ले पड़ी थी कि नहीं, अलबत्ता उसने इस्बात में सर हिला दिया। मैंने जराह के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए पूछा, मुअज़्ज़िज़ अदालत को बताओ कि तुम्हें किस्तों की वसूली के लिए कितने अफराद के पास जाना पड़ता है? 5-10 लोगों के पास जाना पड़ता है, वो घबराई हुई आवाज़ में बोला। 5 या 10? मैंने एक-एक लफ्ज़ पर ज़ोर देते हुए सवाल किया। उसके चेहरे पर मौजूद परेशानी में और ज़्यादा इज़ाफ़ा हो गया। आप 5 या 6 या 7 समझ लें। सही तादाद भी मुझे याद नहीं आ रही है। ओके, जब याद आ जाए तो बता देना, मैंने सरसरी लहजे में कहा। फिर पूछा, किस्त की वसूली के बाद रसीद भी तो तुम देते हो? जी, ये भी कोई पूछने की बात है? वो बेजारी से बोला। जो शख्स रकम वसूल करेगा वही रसीद भी तो देगा। ठीक है, मैं समझ गया कि किस्त वसूली के बाद तुम भी रसीद भी दिया करते हो, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। फिर सवाल किया कि क्या वो रसीद सादा कागज़ पर होती है या कंपनी के छपे हुए सफ़े पर? कंपनी के छपे हुए सफ़े पर। थोड़ी देर पहले तुमने मुअज़्ज़िज़ अदालत को बताया था कि तुमने 12 जमातों तक तालीम हासिल की है, गोया लिखना पढ़ना अच्छी तरह जानते हो। मैं तुम्हारे मैट्रिक वाले नाजुक पहलू को नहीं छोड़ूंगा। बस इतना बता दो कि तुम किस्त वसूल करने के बाद जो रसीद देते हो उस पर किस कंपनी का नाम छपा हुआ है? नाम? वो बेहद परेशान लहजे में बोला। मिर्ज़ा एंड कंपनी। उसने अफरा तफरी में
میرے سوال کا جواب تو دے دیا تھا، لیکن اب الجھن زدہ نظر سے کبھی مجھے اور کبھی وکیل استغاثہ کی طرف دیکھنے لگا۔ مرزا اینڈ کمپنی؟ میں نے اس کے جواب کو دہرایا، پھر سوال کیا، کیا تم بتا سکتے ہو کہ اس کمپنی کے مالک کتنے ہیں؟ ایک ہی مالک ہے جناب، اس نے جواب دیا، مرزا یاسر بیگ ان کا نام ہے، اور میں مرزا یاسر بیگ کے لیے ہی کام کرتا ہوں۔ تم نے تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ تم انگلش پڑھ لیتے ہو اور سمجھ لیتے ہو، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ پھر تو تمہیں مرزا اینڈ کمپنی کا مطلب بھی تو پتہ ہوگا۔ پتہ تو ہے، مرزا یاسر بیگ کی کمپنی، وہ اکتا ہوئے لہجے میں انداز میں بولا۔ تمہارے جواب سے معزز عدالت کو تسلی نہیں ہوئی، میں نے کڑے لہجے میں کہا۔ مرزا اینڈ کمپنی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کمپنی میں مرزا صاحب کے علاوہ کوئی اور بھی شراکت دار ہے، اور تم کہتے ہو کہ مرزا یاسر بیگ اس کمپنی کے اکیلے مالک ہیں۔ اب اتنی باریک باتوں پر میں نے تو کبھی دھیان نہیں دیا، وہ بے پرواہی سے بولا۔ یہ سوال آپ مرزا صاحب سے کریں۔ ضرور کروں گا، بس مرزا صاحب ذرا اس کٹہرے میں آ جائیں، میں نے گمبھیر انداز میں کہا۔ تم نے بتایا ہے کہ تم 5، 6 یا 7 افراد سے گاڑیوں کی قسطیں وصول کرنے جاتے ہو، کیا تم ان میں سے صرف 3 افراد کا نام بتا سکتے ہو؟ ظاہر رسید پر ان کا نام بھی تو لکھا جاتا ہوگا۔ ان لمحات میں وہ بے حد پریشان نظر آنے لگا۔ میں نے اپنی شاطر جراح سے اسے اس طرح باندھ رکھا تھا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے اب تک لاتعداد جھوٹ بولے تھے اور مزید بھی بولنے کا ارادہ کرتا تھا، کیونکہ جھوٹ کی یہ خاصیت ہوتی ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنا پڑتے ہیں، اور شہبازی کے ایک جھوٹ کا عدالتی ریکارڈ مرتب ہو رہا تھا۔ میں نے اسے گہرے تذبذب میں دیکھا تو تنبیہ کرتے ہوئے بولا، کسی بھی شخص کا نام لینے سے پہلے اچھی طرح سوچ لینا، کیونکہ میں عدالت سے یہ درخواست کر سکتا ہوں کہ تمہارے بیان کی تصدیق کے لیے وہ افراد کو عدالت میں بلایا جائے جن کا تم نے نام لیا ہے۔ میری اس تنبیہ پر فوراً اس کی یادداشت چلی گئی۔ وہ اضطراری لہجے میں بولا، اس وقت مجھے کسی کا نام یاد نہیں آ رہا ہے۔ تمہیں اپنا نام تو یاد ہے نا؟ میں نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ جی، وہ جلدی سے بولا، میں شہبازی ہوں۔ تم شہبازی نہیں، الو ہو، میں نے ایک لفظ پر دباؤ ڈالتے ہوئے کہا۔ تم معزز عدالت کی روبرو اتنے جھوٹ بول چکے ہو کہ یہاں سے تم سیدھے جیل بھی جا سکتے ہو۔ پھر میں نے روئے سخن جج صاحب کی جانب موڑتے ہوئے کہا، جناب عالی، مجھے گواہ سے اور کچھ نہیں پوچھنا۔ شہبازی کے بعد اس کا جوڑی دار شہزاد گواہی دینے کے لیے آیا۔ اس نے سچ بولنے کا حلف اٹھایا، اور وکیل استغاثہ نے اس سے سوال جواب کا سلسلہ شروع کیا۔ تم بھی شہباز کی طرح مرزا صاحب کے ملازم ہو؟ جی وکیل صاحب، وہ اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ ہم دونوں ایک ہی ساتھ پیسوں کی وصولی کے لیے جایا کرتے ہیں۔ یہ زہرہ بیگم کا کیا قصہ ہے؟ وکیل استغاثہ نے تیکھے لہجے میں دریافت کیا۔ جناب، زہرہ بیگم بہت ہی چالاک اور چالباز عورت ہے، وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولا۔ اس نے مرزا صاحب سے قسطوں پر گاڑی خریدی تھی، لیکن چند ماہ کے بعد اس نے قسطیں دینا بند کر دی۔ مرزا صاحب کے حکم پر جب اپنی گاڑی واپس لینے کے لیے ان کے گھر گئے تو ان کے بیٹوں نے ہمیں پکڑ لیا اور دھکے مار کر وہاں سے بھگا دیا۔ اوہ، وکیل استغاثہ نے متاسفانہ انداز میں کہا، تو تم 2 تھے، پھر 2 بھائیوں سے نپٹ سکتے تھے نا؟ پھر تم پٹ کیسے گئے؟ جناب، ان دونوں کے ساتھ ان کے 2 دوست بھی تھے، شہزاد نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اس لیے ہمیں پسپائی اختیار کرنا پڑی۔ ویسے بھی مرزا صاحب نے ہمیں خاص طور پر ہدایت کر رکھی ہے کہ کلائنٹس کے ساتھ مار پیٹ یا دنگا فساد نہیں کرنا۔ کیا تم ان 4 افراد کو پہچان سکتے ہو جنہوں نے اس روز تمہارے اور تمہارے ساتھی شہبازی کو زد و کوب کیا تھا؟ میں صرف زہرہ بیگم کے بیٹوں خالد باری اور عابد باری کو ہی پہچان سکتا ہوں، گواہ نے ڈپلومیٹک جواب دیا۔ ان کے دوستوں کے چہرے مجھے یاد نہیں ہیں۔ مزید 1-2 سوال کے بعد وکیل استغاثہ نے جرح موقوف کر دی۔ میں نے اپنی باری پر جرح کا آغاز کرتے ہوئے استغاثہ کے گواہ شہزاد سے استفسار کیا، کیا یہ درست ہے کہ تمہیں کاکا کے نام سے بھی لوگ جانتے ہیں؟ جی درست ہے، اس نے سر کو اثباتی جنبش دی۔ میں کاکا کے نام سے مشہور ہوں، میرا اصل نام شہزاد ہی ہے۔ کاکا، تمہیں مرزا اینڈ کمپنی میں کام کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا؟ لگ بھگ 1 سال، اس نے جواب دیا۔ وہ صریحاً جھوٹ بول رہا تھا۔ میں نے اس کے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے پوچھا، 1 سال اچھا خاصا عرصہ ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ تم سیٹھ مرزا یاسر بیگ کو اچھی طرح معزز عدالت کو بتاؤ کہ مرزا یاسر کس قسم کے گھر میں رہتے ہیں؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ وہ 4 کمروں والے ایک فلیٹ میں رہتے ہیں۔
کیا تم ان کے فلیٹ میں کبھی گئے ہو؟ جی، اس نے اثبات میں سر ہلایا۔ 3-4 مرتبہ گیا ہوں۔ مرزا صاحب کا فلیٹ کس فلور پر واقع ہے؟ میں نے پوچھا۔ اس نے جواب دیا، 2nd فلور پر۔ اس فلیٹ کے علاوہ مرزا صاحب کا کوئی اور گھر بھی ہے؟ میرے علم میں تو کوئی ایسی بات نہیں۔ شہزاد کا بیان شہبازی کے بیان کی نفی کرتا تھا۔ جناب عالی، میں نے کرسی انصاف پر بیٹھے جج کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، شہبازی کے بیان کے مطابق اس وقت یاسر مرزا کے حاضر اسٹاک میں 7-8 گاڑیاں موجود ہیں، جن میں سے 3-4 گاڑی گھر کے اندر اور باقی گھر سے باہر گلی میں دیوار کے ساتھ کھڑی ہیں، جبکہ شہزاد کا کہنا ہے جس نے معزز عدالت کو بتایا کہ مرزا یاسر بیگ کسی بلڈنگ کے 2nd فلور پر 4 کمروں والے فلیٹ میں رہتا ہے۔ میری عدالت سے درخواست ہے کہ اس اہم نکتے کو نوٹ کیا جائے۔ جج نے معنی خیز انداز میں گردن ہلا اور اپنے سامنے میز پر پھیلے ہوئے کاغذ پر کچھ نوٹ کرنے لگا۔ میں نے دوبارہ گواہ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، کاکا، تم اور شہبازی مرزا اینڈ کمپنی کے لیے کیا کام کرتے ہو؟ ہم لوگ سامان وغیرہ خریدتے ہیں، وہ بتانے لگا۔ بعض لوگوں کے گھر جا کر قسط کی وصولی کرتے ہیں، اور کوئی قرض دار پیسے واپس نہ کرے تو اس کے پاس بھی جاتے ہیں۔ ذرا سوچ کر بتاؤ، اس وقت مرزا یاسر بیگ کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں؟ ان کے پاس تو کوئی بھی کار نہیں ہے، وہ سادگی سے بولا۔ کاکا کا یہ بیان بھی شہبازی کے بیان کے برعکس تھا کہ مرزا کے گھر میں 7-8 گاڑیاں موجود ہیں۔ دونوں گواہوں کے بیانات میں اتنا زیادہ تضاد نکل آیا تھا کہ ان کی گواہی اصولی طور پر معتبر نہیں رہی تھی، اور ہمارے حق میں یہی بہتر بھی تھا۔ میں نے مزید چند ایک سوالات کر کے جرح ختم کر دی۔ منظر اسی عدالت کا تھا، اور گواہوں کے کٹہرے میں شاہین ٹریڈنگ کمپنی اینڈ بخاری انویسٹر کا مالک اشفاق بخاری کھڑا تھا۔ اشفاق بخاری کو چند روز پہلے ہی مبینہ طور پر اغوا کر لیا گیا تھا، جو میرے خیال میں بخاری اینڈ مرزا کی گٹھ جوڑ کا شاخسانہ تھا۔ میں نے بخاری کو اچھی طرح دھونے کا فیصلہ کر رکھا تھا۔ اشفاق بخاری کی عمر 60 سے متجاوز تھی، اور وہ ایک باریش کاروباری شخص دکھائی دیتا تھا۔ مجھے یہ دیکھ کر سخت افسوس ہوا کہ اچھی خاصی وضاقت کا آدمی سود کے کاروبار میں ملوث تھا۔ دولت کی ہوس نے اس کے کردار کو آلودہ کر رکھا تھا۔ ایسے ہی افراد کے بارے میں کہا جاتا ہے، صورت مومنہ کرتوت کافرانہ۔ اشفاق بخاری نے اپنا حلفیہ بیان ریکارڈ کرایا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ مرزا یاسر بیگ نے شراکت کی بنیاد پر کچھ رقم اس کے کاروبار میں لگائی تھی۔ کچھ عرصے بعد بعض وجوہات کی بنا پر اس کے کاروبار کو نقصان ہو گیا، اور مرزا نے اپنی رقم کی واپسی کا مطالبہ کر دیا۔ بخاری کا سرمایہ چونکہ کاروبار میں لگا ہوا تھا، لہٰذا مرزا کے اصرار پر اس نے 2 لاکھ نقد اور 8 گاڑیاں اس کے حوالے کر دی۔ وکیل استغاثہ نے کچھ اس طرح جرح کا آغاز کیا کہ بخاری صاحب نے جو 8 گاڑیاں مرزا کو دی تھی وہ آپ کے اسٹاک میں موجود ہیں یا گاہکوں کے استعمال میں ہیں؟ یہ گاڑیاں گاہکوں کے تصرف میں تھیں۔ بخاری نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا، یہ سب گاڑیاں قسطوں پر فروخت کی گئی تھیں۔ کیا انہی گاہکوں میں زہرہ بیگم بھی شامل ہے؟ جی ہاں، بخاری نے اثبات میں سر ہلایا۔ وکیل استغاثہ نے فاتحانہ انداز میں میری طرف دیکھا اور جرح ختم کر کے اپنی سیٹ پر جا بیٹھا۔ بخاری صاحب، میں نے وٹنس باکس کے قریب آ کر گواہ کو مخاطب کیا، اس کیس کے ضمن میں آپ کے 2 کمپنیوں کا ذکر آیا ہے، نمبر 1 شاہین ٹریڈنگ کمپنی، نمبر 2 بخاری انویسٹر۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آیا یہ کمپنیاں پبلک لمیٹڈ ہے یا پرائیویٹ لمیٹڈ؟ دونوں پرائیویٹ لمیٹڈ ہے، اس نے جواب دیا۔ کیا یہ درست ہے کہ بخاری انویسٹرز لوگوں سے سرمایہ جمع کرتی تھی اور شاہین ٹریڈنگ کمپنی لوگوں کو قسطوں پر کاریں فروخت کرتی تھی؟ جی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں بخاری صاحب۔ اس کیس کے مدعی اور مرزا یاسر بیگ نے اپنے بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ اس نے آپ کی کمپنی بخاری انویسٹر میں مبلغہ 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری کی تھی۔ کیا مرزا صاحب کا یہ بیان درست ہے؟ جی ہاں، مرزا صاحب نے کوئی غلط بیانی سے کام نہیں لیا ہے، بخاری نے بڑے اعتماد سے جواب دیا۔ بخاری صاحب، کیا یہ صحیح ہے کہ آپ نفع نقصان کی بنیاد پر لوگوں سے سرمایہ اکٹھا کرتے ہیں؟ میں نے اس کے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے سوال کیا۔ اس نے اثبات میں جواب دیا، جی بالکل، یہ عین اسلامی طریقہ ہے۔ ہماری ایگریمنٹ فارم میں یہ شرط واضح طور پر موجود ہے۔ آپ سب انویسٹرز کے ساتھ ایک جیسا ہی ایگریمنٹ کرتے ہیں یا مختلف افراد کے ساتھ ایگریمنٹ کے مختلف نوعیت کی ہوتی تھی؟
वकील साहब, मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर ऐन शरई और इस्लामी तरीके का कारोबार करता हूँ। और अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए बोला, लिहाजा मुख्तलिफ किस्म के एग्रीमेंट का सवाल ही पैदा नहीं होता, चाहे कोई भी हो, चाहे वो 1000 रुपये वाला इन्वेस्टर हो या करोड़ वाला, सब एक एग्रीमेंट एक ही जैसे होते थे। बुखारी साहब, आपने अपने हल्फिया बयान में मुअज़्ज़िज़ अदालत को बताया है कि उस वक्त आपकी कंपनी खसारे में जा रही है। क्या आप बता सकते हैं कि कितने फ़ीसद खसारा हुआ है? मैं आपको बिल्कुल दुरुस्त फ़िगर तो नहीं बता सकता, वो चालाकी से बोला, लेकिन मेरा अंदाज़ा है कि औसतन 25% से ज़्यादा खसारा हो चुका है। बुखारी साहब, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा, क्या आप इस बात से इनकार करेंगे कि चंद हफ्ते पहले आपके दफ्तर से आपको अगवा कर लिया गया था, और अगवा जिन लोगों ने किया था वो आपके दफ्तर के बहुत सारे रिकॉर्ड को भी इकट्ठा करके साथ ले गए थे? जी, ऐसा ही वाक़या पेश आया था, उसने गहरी संजीदगी से जवाब दिया। क्या ये सही है कि अगवाकार इन लोगों के साथ मिले हुए थे जिन्होंने बुखारी इन्वेस्टर में रकूम लगा रखी थी? मैंने तीखे लहजे में सवाल किया। मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता, वो रुखाई से बोला। कुछ जानते नहीं या बताना नहीं चाहते? आप जो भी समझ लें, उसने गोलमोल सा जवाब दिया। मैं तो ये समझता हूँ कि आप बहुत कुछ जानते हैं, मैंने मायनी खेज लहजे में कहा, लेकिन मसलहत के पेश नज़र ज़बान नहीं खोलना चाहते। एनी हाउ, मैंने ज़रा तअक्कुफ़ करके एक गहरी सांस खारिज करते हुए फिर अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, बुखारी साहब, आपके अगवा के सिलसिले में जो FIR काटी गई है उसका मज़मून यकीनन आपको के इल्म में होगा। मैंने खालिद बारी की मदद से मज़कूरा FIR की एक कॉपी हासिल कर ली थी। खालिद बारी ने थाने में कुछ रकम खर्च की थी और हमारा काम हो गया था। उसने मेरे सवाल के जवाब में कहा, वो रिपोर्ट मेरे मैनेजर अरशद ने करवाई थी। रिपोर्ट किसी ने भी दर्ज कराई हो। मेरा आपसे ये सवाल है कि आया आप इस रिपोर्ट के मंदरजात से इत्तेफाक रखते हैं या नहीं? मेरे इसरारी अंदाज से बुखारी ने भांप लिया कि मज़कूरा FIR की नकल मेरे पास मौजूद है। अगर वो FIR के मज़मून से इख्तिलाफ़ करता है तो ये यकीनन अगवा के केस पर असरअंदाज हो सकती थी। समझदारी का सबूत देते हुए उसने कहा, जी, इस रिपोर्ट से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ। बुखारी साहब, आपके अगवा पर मैनेजर अरशद मलिक ने जो रिपोर्ट दर्ज कराई थी उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि अगवा कुनंदान का ताल्लुक़ इन्हीं लोगों से है जिन्होंने इस कंपनी में रकमें लगा रखी थी। मैंने कुरेदने वाले अंदाज में कहा, अगवा कुनंदगान जाते वक्त दफ्तर का गाड़ियों वाला सारा रिकॉर्ड भी अपने साथ ही ले गए थे। क्या ये सच है? ये लोग 2 लाख के कैश भी ले गए थे? चूँकि ये बात भी FIR में दर्ज थी, लिहाजा बुखारी के पास इनकार करने की कोई गुंजाइश नहीं थी। उसने इस्बात में जवाब दिया, जी, ये सच है। बुखारी साहब, मैंने सिलसिला सवालात को आगे बढ़ाते हुए कहा, मैंने अपने तौर पर अगवा के केस के बारे में कुछ मालूमात हासिल की थी जिसके मुताबिक पुलिस अभी तक अगवा कुनंदान को गिरफ्तार नहीं कर सकी है। लिहाजा गाड़ियों के कागजात, 2 लाख कैश और दीगर दफ्तरी रिकॉर्ड की बाजियाबी नहीं हो सकी। क्या आप मेरी इस बात से इत्तेफाक करते हैं? मैंने उसके लिए इख्तिलाफ के सारे दरवाजे बंद कर दिए थे, लिहाजा उसे मेरी इस बात से भी इत्तेफाक करना पड़ा। मैं उसके बहुत करीब चला आया, फिर उसकी आंखों में आंखें डालकर सरसराती हुई आवाज़ में इस्तिफसार किया, बुखारी साहब, अगवा कुनंदान इस रोज़ आपके दफ्तर से जो गाड़ियों के कागजात और दीगर रिकॉर्ड अपने साथ ले गए थे, उसका एक हिस्सा इस केस के मुद्दई मिर्ज़ा यासिर बेग के पास कैसे पहुंच गया? वो बौखला गया। मुझे क्या मालूम? अभी सब मालूम हो जाएगा बुखारी साहब, मैंने ठोस लहजे में कहा। क्या ये सच है कि ज़ोहरा बेगम नामी उस खातून ने आपसे किस्तों पर एक नई सुजुकी स्विफ्ट खरीदी थी? जी, उन्होंने शाहीन ट्रेडिंग कंपनी से 1 लाख मालियत की एक नई स्विफ्ट कार किस्तों पर ख़रीदी थी, उसने जवाब दिया। 20,000 रुपये एडवांस पेमेंट की थी और फिर 6 माह तक 3-3 हज़ार रुपये माहाना के हिसाब से 18,000 रुपये अदा किए थे। क्या ये भी दुरुस्त है कि उसी ज़ोहरा बेगम ने आपकी कंपनी में यानी बुखारी इन्वेस्टर्स में 85,000 रुपये भी लगाए थे? जी बिल्कुल। बुखारी साहब, थोड़ी देर पहले आपने बड़ी वजाहत के साथ बयान किया था कि कवाइद व ज़वाबित के मुताबिक हर मेंबर के हुकूक और इख्तियारात यकसां हैं, ख्वाह उसने 1,000 रुपया लगाया हो या करोड़ों रुपए इन्वेस्ट किए हों।
جی ہاں، میں نے یہی کہا تھا، مضبوط لہجے میں بولا، اور حقیقت بھی یہی ہے۔ جب حقیقت یہی ہے تو پھر مرزا یاسر بیگ اور زہرا بیگم کے اختیارات اور حقوق الگ الگ کیوں ہیں؟ میں نے اسے اصراری لہجے میں کہا۔ میں کچھ سمجھا نہیں، وہ الجھن زدہ لہجے میں مجھے تکنے لگا۔ میں سمجھاتا ہوں، میں نے کہا۔ بخاری صاحب، کیا یہ درست ہے کہ آپ نے اپنے اغوا سے قبل زہرا بیگم کے جمع شدہ 85,000 میں سے سوئفٹ کار کی باقی ماندہ رقم یعنی 62,000 روپے وضع کر کے 23,000 روپے انہیں واپس کر دیے تھے؟ زہرا بیگم کا بڑا بیٹا خالد باری میرے پاس آیا تھا اور تفصیل نہیں بخاری صاحب، میں نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا، صرف ہاں یا نہ میں جواب دے۔ وہ انکار کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، جی بالکل، میں نے خالد باری کی درخواست پر انویسٹمنٹ کی رقم میں سے کار کی رقم ایڈجسٹ کر لی تھی۔ بخاری صاحب، کیا آپ معزز عدالت کو بتائیں گے کہ مذکورہ سوئفٹ کار کی قیمت وضع کرنے کے باوجود آپ نے اس کار کے کاغذات مرزا یاسر بیگ کے حوالے کیوں کیے؟ میں نے وہ گڑبڑا گیا۔ میرا مطلب ہے کہ وہ سارے کاغذات تو میرے دفتر سے اغوا کنندگان اپنے ساتھ لے گئے تھے، تو گویا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے اغوا کرنے میں مرزا یاسر بیگ کا بھی گہرا تعلق ہے؟ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، کیونکہ انہی کاغذ کے سہارے مرزا کے بندے زہرا بیگم کے بیٹوں کو پریشان کرتے رہے ہیں۔ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا، وہ بکھرے ہوئے لہجے میں بولا۔ آپ کو جو پوچھنا ہے مرزا صاحب سے پوچھیں۔ مرزا صاحب کی باری پر ان سے بھی بہت کچھ پوچھا جائے گا، فی الحال آپ اپنی باری کو بھگتانے کی کوشش کریں۔ میں نے درست لہجے میں کہا، آپ یہ بتائیں کہ مرزا یاسر بیگ نے اپنے بیان میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس نے 10 لاکھ روپے آپ کی کمپنی میں انویسٹ کیے تھے، پھر جب آپ کی کمپنی خسارے میں جانے لگی تو مرزا نے اپنی رقم کی واپسی کا مطالبہ کر دیا۔ آپ کے پاس اس وقت 10 لاکھ کی رقم نہیں تھی، لہٰذا آپ نے مرزا کو 2 لاکھ روپے کیش پکڑا دیے اور 8 ایسی گاڑیوں کے کاغذات ان کے حوالے کر دیے جن کی مجموعی مالیت 8 لاکھ روپے کے قریب تھی۔ گویا آپ نے مرزا یاسر بیگ کا حساب چکتا کر دیا۔ جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس نے اثبات میں گردن ہلائی۔ ہمارے درمیان اسی قسم کی ڈیل ہوئی تھی۔ گڈ، میں نے استہزائیہ انداز میں کہا۔ اب اس امر کی بھی وضاحت کر دیں کہ زہرا بیگم والی گاڑی کے کاغذات آپ نے مرزا یاسر بیگ کے حوالے کیوں کیے، جبکہ آپ اس گاڑی کی مکمل پیمنٹ وصول کرنے کے بعد خالد باری کو رقم کی ادائیگی کی رسید بھی دے چکے ہیں۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے گہری سانس لی، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اب یہ نہیں کہیے گا کہ زہرا بیگم والی گاڑی کے کاغذات اغوا کنندگان اپنے ساتھ لے گئے تھے، ورنہ عدالت یہ سوچنے پر مجبور ہو جائے گی کہ اپنے اغوا کا ڈرامہ آپ نے خود ہی رچایا تھا۔ اس مکروہ کھیل میں مرزا یاسر بیگ آپ کا پارٹنر ہے۔ اس کی حالت غیر ہونے لگی، شکستہ خرد لہجے میں اس نے کہا، بیگ صاحب، میں آپ کی پیشہ ورانہ صلاحیت کو تسلیم کرتا ہوں، آپ نے بڑی مہارت سے مجھے کارنر کر دیا، لیکن اب میں آپ کو کچھ نہیں بتاؤں گا کیونکہ مجھے اپنی جان کی سلامتی عزیز ہے۔ جب انسان کو تحفظ دینے والے ادارے بے بس اور لاچار نظر آتے ہیں تو پھر بندہ خود ہی کوئی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ میں نے بھی جو کچھ کیا اپنی جان کی سلامتی اور مجبوری میں کیا۔ آپ کی جان کو کس قسم کا خطرہ تھا؟ میں پوچھے بنا رہ سکا۔ وہ ضدی لہجے میں کہا، اب میں آپ کے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا مسٹر بخاری۔ جواب تو آپ کو دینا پڑے گا، جج نے سرزنش آمیز لہجے میں کہا۔ یہ عدالت کا کمرہ ہے، تمہارا ڈرائنگ روم نہیں ہے۔ سر، میں آپ سے تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں، وہ جج کی طرف دیکھتے ہوئے منت بھرے لہجے میں کہا۔ آپ کو جو کچھ کہنا ہے عدالت میں کہیے، جج نے اس کی درخواست کو رد کرتے ہوئے کہا۔ اشفاق بخاری نہ پائے رفتہ نہ جائے ماندن ایسی کیفیت سے دوچار تھا۔ فرار کے سارے راستے بند ہو چکے تھے۔ میری جرح نے اسے ایسے موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا تھا جہاں اقبال جرم کے سوا کوئی اور چارہ کار نہیں تھا۔ پھر اس نے سب کچھ اگل دیا۔ اگلی پیشی پر جج صاحب نے فریقین کے وکلاء کے دلائل سنے۔ ہمارا کیس بہت واضح اور مضبوط تھا۔ گزشتہ پیشی پر اشفاق بخاری کے اقراری بیان نے ہمارے حق میں راستہ ہموار کر دیا تھا۔ یہ سارا کھٹراگ مرزا اینڈ بخاری کمپنی کی ملی بھگت کا نتیجہ تھا۔ وہ دونوں اندر سے ملے ہوئے تھے، اگرچہ بخاری نے یہ کہہ کر اپنی پوزیشن صاف کرنے کی کوشش کی تھی کہ اس گھناؤنے کھیل میں مرزا نے زبردستی سے گھسیٹ لیا تھا اور وہ دونوں جائیں جہنم میں۔ اہم بات یہ تھی کہ میری جرح نے زہرا بیگم کو حق پر ثابت کر دیا تھا۔
مسز زہرا اور ان کے دونوں بیٹے اس کامیابی پہ بے انتہا خوش تھے۔ خالد باری نے کہا، بیگ صاحب آپ نے تو کمال کر دیا، واقعی چھوٹی اور بڑی لکیر والا فلسفہ اب میری سمجھ میں آیا۔ باری صاحب، دنیا میں کوئی چیز چھوٹی بڑی نہیں ہوتی، ان کے کردار انہیں دراز قامت اور پستہ قامت بناتے ہیں۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، اس لیے کسی کو چھوٹا دیکھ کر حقارت کی نگاہ سے نہیں تکنا چاہیے اور نہ ہی کسی قداور شے کو دیکھ کر فوراً متاثر ہو جانا چاہیے۔ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، زہرا بیگم نے تائید بھرے انداز میں کہا۔ وہ کافی دیر تک عدل و انصاف کے موضوع پر مجھ سے بات کرتے رہے، پھر مجھے دعائیں دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ عدل و انصاف واقعی انسانی زندگی میں بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے۔ جب یہ حرکت میں آ جائے تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو کر ہی رہتا ہے، جیسا کہ اس کیس میں ہوا۔ آج کل یہ سب کچھ بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ ہمارے پہچان میں بھی کسی کے ساتھ میں ایسا ہو گیا ہے کہ کہا تھا کہ چلیے لگا دیجئے پیسے، آپ کو پروفٹ اور پیسے دونوں ملتے رہیں گے۔ تو 3 مہینے کی 2 مہینے کی اسکیم رہتی تھی، تو بزنس میں لگتے تھے پیسے اور پروفٹ کے پیسے بھی کچھ وقت تک ٹائم پہ مل جاتے، پروفٹ کے پیسے اور ساتھ میں جو لگے پیسے دونوں ایک ساتھ میں مل جایا کرتے تھے۔ کچھ ٹائم تک تو ملتا رہا، پھر انہوں نے کہا کہ بھئی اور پیسے چاہیے تو آپ لوگ انتظام کرو۔ تو انہوں نے کیا کہ جو ضرورت مند تھے ان لوگوں سے کہا کہ بھئی دیکھو ایسی ایسی جگہ پیسے لگانے سے پروفٹ مل جاتا ہے، تو آپ لوگوں کے گھر کا خرچہ ہے، بچوں کا خرچہ ہے، وہ نکل جائے گا۔ تو یہ حساب سے چلو لوگوں نے بھی جو ضرورت مند تھے انہوں نے بھی اپنی ضرورتوں کو ایک سائڈ میں رکھا، جو بھی تھا ان کے پاس انہوں نے وہ لگا دیا پیسے۔ کچھ وقت تو ملا تھوڑا بہت پروفٹ، بعد میں جو ایسے بند ہو گیا کہ اب تک کچھ وہ نہیں ہے کہ ملے یا نہ ملے۔ اب بات یہ کہ پروفٹ ملے نہ ملے، جو پیسے لگے وہی مل جائے۔ تو اس طریقے کی جو چیزیں نا ہو رہی ہیں اور بہت عام ہو گئی ہیں، لوگ اس طریقے سے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں کہ لوگ خود بخود پھنس ہی جاتے ہیں۔ اور یہاں تو ایک ہیرا گولڈ کا بھی اسکیم ہوا تھا، دیکھیے آج تک تو کروڑوں لوگ اور میرے خیال سے اربوں خربوں روپے لگے ہوئے ہیں، نہ وہ عورت پیسے دیتی ہے لوگوں کے، نہ اس کے بارے میں کچھ ہو رہا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سب سے بچائے رکھے، اللہ تعالیٰ اپنے راستے میں دینے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو اس کے لیے خرچ کرے گا، جو اس کے نام سے صدقہ دے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کا بدلہ ضرور عطا کرے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ تم اگر 1 دو گے تو میں اس کو 10 گنا بڑھا کر تمہیں واپس لوٹاؤں گا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ ہمیں اللہ کے راستے میں ہی دینا چاہیے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سب لوگ مجھے دعا میں یاد رکھیے، اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے، اور لائک کریے، شیئر کریے، سبسکرائب کریے اور کمنٹس لکھیے۔ تو ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ میں، اپنا خوب خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔